अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों, कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर मैंने शकील बिन हनीफ को मानने वाले लोग जहाँ कहीं भी पकड़े जा रहे हैं, उनके वीडियोस बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं। देखिए, क़यामत से पहले बहुत सारे फितने आएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 1450 साल पहले ही, बल्कि नबूवत का दावा करने वाले दज्जाल किस्म के लोग कई आएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1450 साल पहले ही बता दिया। देखिए, ये शख्स जो है ये भी बोलता है कि मैं ईसा मेहदी हूँ, आप गवाही दो। तो कोई परिंदा अगर पुकारता है तो देखो परिंदे ने गवाही दिया, मैं ही ईसा मसीह हूँ। इस तरह कई दज्जाल आ चुके हैं, कई झूठे दावेदार आ चुके हैं। उसमें से कई लोग तौबा तो कर लिए, लेकिन अभी ये जो शकील बिन हनीफ के लोग हैं, इसको मानने वाले लोग हैं, वो इसको मेहदी मानते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम मानते हैं, और ये लोग तौबा नहीं कर रहे हैं। कुछ ऐसे फितने भी रहते, कुछ फिरके ऐसे रहते जो लोग समझाने के बावजूद भी नहीं समझते, नहीं मानते। बल्कि ये शकील बिन हनीफ को मानने वाला एक कहता है, उसके साथ जब वो बातचीत हुई, उसका वीडियो भी वायरल हुआ, तो बोलता है कि मैं शराबी था, मैं गुंडा था, मैं ये था, मैं इनको मानने की वजह से मैं सुधर गया, इसलिए मैं उनको मान लूँगा। इन फितनों में से कादियानियों का भी एक फितना है। कादियानी भी एक बहुत बड़ा, उनका भी एक ग्रुप चल रहा है। फिर इसके अलावा अभी ये जो मुनकिर हदीस, इनकार हदीस, यानी हदीस का इनकार करने वाले जो कहते हैं कि हम सिर्फ कुरान को ही मानेंगे, इनका भी फितना चल रहा है। ये हदीस को नहीं मानते बोल रहे। अल्लाह के लिए गौर करना, ये सब फितने हैं। फितने जो लोग दीन से दूर होते हैं, जो लोग कुरान और सुन्नत का इल्म नहीं रखते, बचपन से सिर्फ यूट्यूब के कुछ वीडियोस देख लिए और गूगल में कुछ भी सर्च कर लिए, कुछ भी मिल गया तो उसको हक मान लेते हैं, उसको सही मान लेते हैं। अल्लाह के लिए गौर करना, ये बहुत बड़ी गलती है। जब कभी भी ऐसे फितने या जब कभी भी ऐसे लोग आपके सामने आए या कुछ बात करें, तो सबसे पहले रुजू करो उलमा की तरफ, कुरान और सुन्नत की दलील के मुताबिक अमल करो। दलील देखो, बगैर दलील के किसी की बात पे अमल मत करो। तो चलिए, ये असल में शकील बिन हनीफ कौन है? ये शकील बिन हनीफ, इसका फितना पिछले 15-20 साल से है। 15-20 साल पहले ही इसने कहा था कि मैं मेहदी हूँ और मैं ईसा भी हूँ। और असल में ये रहने वाला बिहार दरभंगा उस्मानपुर का है। वो सबसे पहले वो स्कूल कॉलेज के बच्चों पर मेहनत किया, फिर उसके बाद दिल्ली गया, फिर वहाँ पर अपना मरकज़ बनाया, फिर उसके बाद क्या है, अभी वो महाराष्ट्र में कहीं पर छुपा हुआ है। तो बहरहाल ये उन बच्चों पर मेहनत किया जो कॉलेज के हैं और कॉलेज पढ़ते हैं और वो दीन से दूर है, उन लोगों पर मेहनत किया, उनका अपना मुरीद बना लिया और उनको क्या है, बैत करवा लिया। फिर वहाँ से ये फितना चलते गया और ये कहता है कि दज्जाल जो है, दज्जाल आ चुका है, यानी जब मैं मेहदी ईसा हूँ तो दज्जाल भी आ चुका है। और वो दज्जाल किसको कहता है? अमेरिका और फ्रांस को दज्जाल बताता है। कैसे? अमेरिका के जो आखिरी अल्फाज है का, ये का को ले लिया, फिर इसी तरह फ्रांस के फारा को ले लिया, यानी का फारा बोले तो काफिर। देखो, दज्जाल की निशानी है कि उसके चेहरे पे लिखा हुआ होगा काफिर, तो देखो ये काफिर अमेरिका और फ्रांस है। इस तरह वो लोगों को गुमराह करता है। और इसके मानने वाले अगर देखेंगे तो बॉम्बे में, एपी में, तेलंगाना, यूपी, बिहार, कर्नाटक, इस तरह हर जगह इसके मानने वाले अभी फैल चुके हैं। और इन लोगों की निशानी ये है कि ये लोग सर पे टोपी लगाते हैं, कुर्ता पैजामा पहनते हैं, कहते हैं कि असल में ये उलमा को क्या मालूम है, ये हैज़ो निफास और निकाह तलाक, यही चीज़ें इनको मालूम है, उनको सही हदीसें नहीं मालूम है। इसलिए क़यामत की निशानियाँ ये है बोल के क़यामत की निशानियाँ बयान करते हुए इस तरह झूठे गलत तावीलात करते हुए लोगों को गुमराह कर रहे हैं। और इन लोगों की वजह से कई जगह पर मार पीट भी हुआ, बल्कि क़त्ल भी हुआ कई जगह पर। और ये कहता है कि वो दिल्ली के लक्ष्मी नगर में एक पुल के पास एक मस्जिद है, वहाँ पर एक सफ़ेद मीनार है, तो वहीं पर ईसा अलैहिस्सलाम उतरे हैं। इस तरह लोगों को गुमराह करता है। फिर इसी तरह इसकी एक आंख होगी जो दज्जाल की निशानियों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। तो ये कहता है कि ये सैटेलाइट है ना, यही है एक आंख, यही है दज्जाल की निशानी, इस तरह वो बताता है। तो चलिए, अगर दज्जाल के ताल्लुक से जानना है तो सही हदीस में क्या है? सही मुस्लिम में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है दज्जाल के ताल्लुक से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल के बारे में हर नबी ने डराया, और दज्जाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी था। क्या ये जो अभी कहता है अमेरिका, फ्रांस ये दज्जाल है, तो क्या ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था? यानी अमेरिका भी नहीं था और फ्रांस भी नहीं था। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल के ताल्लुक से कि ये आदम की औलाद में से हैं और 70,000 यहूदी इसके साथ होंगे। वो ईरान खुरासान के इलाके से निकलेगा, मक्का मदीना में वो दाखिल नहीं हो सकता। दज्जाल मर्द होगा, सफ़ेद रंग का और सुर्ख रंग का भी होगा,
اس کی ایک آنکھ کانی ہے اور وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا اور اس کے پاس پاور بھی ہوگا. وہ آسمان کو کہے گا کہ پانی برسا تو وہ پانی برسائے گی، زمین سے کہے گا کہ پودا اگا تو وہ پودا اگائے گی. اس کے پاس روٹی کا پہاڑ ہوگا، اس کے پاس جنت ہوگا، اس کے پاس جہنم ہوگا. اور دجال کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس کے چہرے پر جو کافر لفظ ہوگا وہ ہر مومن اور ہر کافر پڑھ لے گا، اور وہ بے اولاد ہوگا، اس کے گھنگریلو بال ہوں گے. یہ سب دجال کی نشانیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. تو کیا معلوم ہوا؟ یہ دجال آدم کے اولاد میں سے ہوگا، مرد ہوگا، تو یہ کوئی ملک نہیں ہوں گے. اور کافر لفظ ہر ایک پڑھ لے گا، مومن بھی کافر بھی. تو یہ امریکہ فرانس جو ہے یہ کون پڑھ سکتا ہے؟ ان پڑھ کو تو معلوم نہیں ہے. اور یہ کافر کو کیسے معلوم ہوگا کہ یہ کافر ہے، یہ دجال ہے؟ پھر اسی طرح یہ بے اولاد ہوگا. یہ تمام چیزیں یہ انسان ہوگا لیکن یہ کوئی ملک نہیں ہوگا. تو اس کی یہ بات کہ دجال آ چکا ہے یہ بالکل غلط ہے. ٹھیک ہے، اب یہ کہتا ہے کہ میں ہی مہدی ہوں، میں ہی عیسیٰ ہوں. اس کے تعلق سے بھی جب ہمارے پاس علم ہوگا نا مہدی کون ہے، کیسے ہوں گے اور عیسیٰ علیہ السلام کیسے آئیں گے، تو پھر ان لوگوں کے فتنے سے ہم بچ سکتے ہیں. تو مہدی الگ ہے، عیسیٰ علیہ السلام الگ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ میرے خاندان سے ہوگا. کون؟ مہدی علیہ السلام کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ میرے خاندان سے ہوگا، اس کا نام میرے نام کی طرح ہوگا. یعنی ان کا نام، یعنی مہدی علیہ السلام کا نام محمد اور ان کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا. ترمذی کی روایت 2230 حدیث نمبر ہے. ٹھیک ہے، یہ جو کہتا ہے، یہ جو شکیل بن حنیف، نہ اس کا باپ کا نام نہ اس کا نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نہیں ہے، تو اس لیے وہ مہدی نہیں ہوتا. پھر اسی طرح ابو داؤد کی روایتیں اگر پڑھیں گے 4284 4285 یہ حدیث نمبر سے آپ اگر دیکھیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی عرب خاندان سے فاطمہ کی اولاد سے ہوگا، ان کی ناک باریک اور لمبی ہوگی، 7 سال تک حکومت کریں گے، عدل و انصاف قائم کریں گے. یہ مہدی علیہ السلام کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. لیکن اگر یہ جو شکیل بن حنیف ہے اس کو دیکھیں گے تو کیا ہے؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے نہیں ہے، یعنی فاطمہ کے خاندان سے نہیں ہے، یہ عرب کا بھی نہیں ہوتا، اور اس کی ناک بھی باریک اور لمبی نہیں ہے. اور 7 سال تک حکومت کریں گے مہدی علیہ السلام صرف، اس کے بعد پھر ان کا انتقال ہوگا. اب یہ تو آ گیا 15-20 سال ہو گیا، ابھی تک بھی یہ زندہ ہے، تو پھر یہ مہدی کیسے ہو سکتا ہے؟ اور وہ عدل و انصاف قائم کریں گے مہدی علیہ السلام. تو یہ شکیل بن حنیف جو آیا 15-20 سال سے کہاں پر عدل و انصاف قائم کیا؟ ٹھیک ہے. پھر اسی طرح صحیح مسلم 2884 اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی خانہ کعبہ میں پناہ لیں گے. لیکن یہ جو شکیل بن حنیف ہے یہ انڈیا میں مہاراشٹر میں بیٹھا ہوا ہے چھپ کے، چور کی طرح. پھر اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے صحیح مسلم میں 2937 یہ حدیث نمبر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام دمشق میں سفید مینارے پر 2 فرشتوں کے سہارے اتریں گے اور مہدی علیہ السلام کے پیچھے یہ نماز پڑھیں گے، اور جہاں تک عیسیٰ علیہ السلام کی سانس جائے گی وہاں تک کافر مریں گے. ان کے باپ نہیں ہے عیسیٰ علیہ السلام کے، ان کی صرف ماں ہے. اب ان حدیثوں کو ذہن میں رکھ کے آپ سوچنا کیا شکیل بن حنیف کا باپ نہیں ہے، صرف ماں ہی ہے؟ اور یہ جو کافر مریں گے عیسیٰ علیہ السلام کی جہاں تک سانس جائے گی، تو بتاؤ شکیل بن حنیف کی سانس سے کتنے لوگ مرے؟ ٹھیک ہے نا، یہ سب جھوٹی باتیں ہیں. پھر اسی طرح صحیح بخاری کی روایت 344 صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3448 ہے. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام حاکم بنیں گے، انصاف قائم کریں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، ٹیکس کو ختم کریں گے، مال اتنا زیادہ ہوگا ان کے زمانے میں کہ کوئی لینے والا نہیں ہوگا. مسند احمد کی روایت 9270 اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر طرف امن و امان ہوگی، جیسا کہ ہر طرف امن و امان قائم ہوگی جیسا کہ شیر اونٹ کے ساتھ، چیتا گائے کے ساتھ، بکری بھیڑ کے ساتھ مل کر پانی پئیں گے، چھوٹے بچے سانپ سے کھیلیں گے، کوئی ڈر نہیں ہوگا. اب مجھے بتائیے عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتائی، جو نشانیاں بتائی، ان میں سے ایک بھی کیا یہ جو شکیل بن حنیف کرتا ہے؟ کیا امن و امان ابھی تک قائم کیا کہیں پر؟ صلیب توڑا، ٹیکسوں ختم کیا، کیا ہوا اس کے ساتھ؟ یہ جھوٹا ہے، اللہ کے لیے سمجھیے. صحیح مسلم 155 اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام نبی کی شریعت پر عمل کریں گے، وہ اپنی منمانی باتیں نہیں بولیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا جو طریقہ ہے قرآن و سنت کے مطابق ہی وہ عمل کریں گے. تو امید کرتا ہوں باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی.
शकील बिन हनीफ के फितने से बचने के लिए इन हदीसों को हमें याद रखना है। जब कभी भी इनका टोला, इनकी जमात कहीं पर नजर आए तो ये सवाल कर लेना उनसे और उन लोगों को नसीहत करना, उनको समझाना। अगर समझे तो ठीक है, नहीं समझे तो उनका बायकॉट कीजिए, वरना ये फितने बड़े ख़तरनाक है। इन फितनों में नौजवान बच्चे पढ़ रहे हैं जिनको दीनी तालीम नहीं देते उनके माँ बाप, दीन से जो लोग दूर रहते उसके फितनों में आ जा रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हम सबको इन फितनों से बचने की तौफीक अता करे। आमीन या रब्बल आलमीन।